अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं अब तक न्यूज और मैं हूं पलवशा महमूद और मैं हूं मोनिस रजा। नजर डालेंगे अब तक की हेडलाइंस पर। जो अपने आप को तब्दीली का नुमाइंदे कहलवाते थे, उन्होंने तब्दीली नहीं तबाही किया। अगर आज भी कोई समझता है कि वो जबरदस्ती किसी को वजीर आजम बना सकते हैं तो ये इनका गलत फहमी है। पाकिस्तान के अवाम पुराने सियासतदानों से बेजार हो चुके हैं। मुतालबा है अब कि घर बैठे मस्जिद में बैठे दुआ करें मुल्क के लिए। आवाम को समझना होगा यू टर्न लेना लीडर की निशानी नहीं, बुज़दिल होने की निशानी है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का पेशावर में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। कहा कि तब्दीली का नुमाइंदा कहलाने वालों ने तबाही फैलाई। हम उसूलों और नजरियात की खातिर जद्दोजहद करते हैं। महंगाई, गुर्बत और बेरोजगारी का हल सिर्फ हमारे पास है, किसी महंगाई लीग के पास नहीं। बिलावल भुट्टो के दौरा पेशावर पर पीपल्स पार्टी को बड़ा धचका। साबिक वफाकी वजीर अरबाब आलमगीर और अहलिया आसमा आलमगीर ने पार्टी से राहें जुदा कर ली। आसमा जहांगीर ने कहा है कि पार्टी क़यादत की नाक़िस कारकर्दगी और बाहमी इख्तलाफात से नाला थे। मरकजी डेप्यूटी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी के ओहदे से इस्तीफा दे दिया। मुल्क की तरक्की खुशहाली हमारा मंशूर है। अवाम को महंगाई जैसी दलदल से बाहर निकाल कर दम लेंगे। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ की अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम से मुलाकात में गुफ्तगू। आइंदा आम इंतखाबात की तैयारियों, तिजारत, मईशत और मौसमियाती तब्दीली पर भी तबादला ख्याल। दोनों का गजा की हालिया सूरत हाल पर इजहार तशवीश। फौरी जंग बंदी की ज़रूरत पर भी जोर। उन्नीस सौ 98 में नून लीग ने मुल्क को एटमी क़ुव्वत बनाया। फितने को मुल्क पर मुसल्लत करने के लिए नवाज शरीफ की हुकूमत का खात्मा किया गया। साबिक वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। आम इंतखाबात में सादा अक्सरियत से कामयाबी हासिल करने का दावा। कहा कि तमाम सियासी जमातों को इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाजत होनी चाहिए। पंजाब में 125 सीटों पर कामयाबी हासिल करेंगे। मुल्क को एक बार फिर 2018 वाले ट्रैक पर लेकर जाएंगे। नवाज शरीफ का नाराज रहनुमाओं को मनाने का मिशन। लीगी कायद की हिदायत पर कैप्टन रिटायर्ड सफदर ने सीनियर रहनुमा इकबाल जफर झगड़ा को मना लिया। अमीर मकाम और इकबाल जफर झगड़ा ने गिले शिकवे खत्म कर दिए। सीनियर पार्टी क़यादत ने नाराज रहनुमाओं को मनाने का टास्क मरियम नवाज, अमीर मकाम और कैप्टन रिटायर्ड सफदर को दे रखा है। अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम की लाहौर में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के पैट्रन इन चीफ जहांगीर तरीन से मुलाकात। पाक अमरीका ताल्लुकात और इकोनॉमिक रिफॉर्म से मुतालिक बातचीत। जहांगीर तरीन ने कहा कि पार्टी क़यादत भरपूर अंदाज से इंतखाबी और सियासी सरगर्मियां शुरू कर चुकी। IPP आम इंतखाबात के लिए तैयार है। चेयरमैन PTI की अहलिया बुशरा बीबी की मुकदमात की तफसीलात और इंक्वायरी का रिकॉर्ड लेने की दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर। 2 रुकनी बेंच 20 नवंबर को समाअत करेगा। चेयरमैन PTI को ओहदे से हटाने के बाद सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। दरखास्त गुजार का मौक़िफ़। £190 मिलियन स्कैंडल में चेयरमैन PTI का 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। तहरीरी हुक्मनामे के मुताबिक चेयरमैन PTI को 21 नवंबर को दोबारा अदालत के रूबरू पेश किया जाएगा। साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आहद चीमा समेत दीगर मुल्ज़िमान आशियाना हाउसिंग स्कैंडल में बरी। एहतसाब अदालत में केस की समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल और नैब ने रिपोर्ट जमा करा दी। शहबाज शरीफ के वकील ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला इस केस पर असरअंदाज नहीं होता। 2 मरकजी मुल्ज़िमान नदीम ज़िया और कामरान कियानी को पहले ही बरी किया जा चुका है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस में शाह महमूद कुरैशी की जमानत मुस्तरद करने का तफसीली फैसला जारी कर दिया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने 10 सफ़हात पर मुश्तमिल तफसीली फैसला जारी किया।
جرم پر ابھارنے، جرم کی سازش یا معاونت کرنے والوں کو مرکزی مجرم کی ہی طرح دیکھا جائے گا، فیصلے کا متن۔ بحریہ ٹاؤن کی زمین کی تحقیقات، سندھ حکومت نے سپریم کورٹ کے احکامات پر کمشنر کراچی کی سربراہی میں 10 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی۔ کمیٹی ارکان میں ڈی جی ایم ڈی اے، ڈی جی ایس بی سی اے بھی شامل۔ نوٹیفیکیشن جاری، کمیٹی 7 روز میں رپورٹ پیش کرنے کی پابند۔ پنجاب میں اسموگ کا راج، لاہور سمیت 10 اضلاع میں اسمارٹ لاک ڈاؤن، تمام اضلاع میں نقل و حرکت محدود کر دی گئی۔ ننکانہ، شیخوپورہ، قصور، گجرانوالہ، گجرات، سیالکوٹ، ناروال، حافظ آباد اور منڈی بہاؤالدین میں تمام دفاتر، سرکاری اور نجی اسکول، کالجز، یونیورسٹیاں بند رہیں گی۔ بازار، دکانیں، جم اور سینما گھر دن 3 بجے کے بعد کھلیں گے۔ نیشنل پریس کلب اسلام آباد کے باہر بھگوڑے یوٹیوبر کے خلاف سول سوسائٹی اور مختلف مکتبہ فکر کا احتجاج۔ ملک دشمن یوٹیوبر کا پتلا نظر آتش، یوٹیوبر کے خلاف نعرے بازی، مظاہرین کا حکومت سے انٹرپول کے ذریعے گرفتاری کا بھی مطالبہ۔ اقوام متحدہ جنگزدہ علاقوں میں خوراک کی فراہمی روکنے پر مجبور، بھوک کے شکار ہزاروں بے گھر فلسطینیوں کی زندگیاں خطرے میں پڑ گئی۔ قابض فوج کی ہٹ دھرمی کے باعث غزہ میں بجلی، ایندھن اور انٹرنیٹ سروس اب تک معطل۔ اسرائیل نے غذائی اشیاء سمیت دیگر امدادی سامان کی ترسیل کی اجازت نہ دی تو غزہ میں قحط کی صورتحال جنم لے گی، ورلڈ فوڈ پروگرام نے خبردار کر دیا۔ پاکستان کو ایکسٹرنل فائنینسنگ کے حصول میں دشواری کا سامنا، رواں مالی سال کے 4 ماہ میں 3 ارب 84 کروڑ ڈالرز ہی مل سکے۔ اے ڈی بی، عالمی بینک اور دیگر مالیاتی اداروں سے 60 کروڑ ڈالر مل سکے۔ سعودی عرب اور چین سمیت مختلف ممالک سے 35 کروڑ ڈالر ملے۔ سیف ڈپارٹمنٹ کی مد میں چین، سعودی عرب سے 2 ارب ڈالرز ملے۔ نیا پاکستان سرٹیفکیٹس کی مد میں 30 کروڑ ڈالرز کی بیرونی فائنینسنگ ہوئی۔ مہنگی بجلی استعمال کرنے والے صارفین کے ساتھ ایک اور ظلم، بل کی مد میں اضافی رقم لینے کا انکشاف۔ اگست میں تقسیم کار کمپنیوں نے بڑے پیمانے پر زائد بل وصول کیے۔ انکوائری رپورٹ سے اوور بلنگ ثابت ہو گئی۔ بجلی تقسیم کار کمپنیوں کا عملہ ملوث پایا گیا۔ مقررہ تاریخ کے بجائے جان بوجھ کر 4 دن تاخیر سے ریڈنگ لی گئی۔ میٹر تبدیلی کے نام پر بھی اضافی وصولیاں۔ نیپرا کی انکوائری کمیٹی نے ڈسکوز کے صارفین سے زیادتی کا پول کھول دیا۔ نیپرا کا ڈسکوز کی رپورٹ پبلک کرنے کا فیصلہ۔ مہنگائی کے طوفان پر قابو پانے کے لیے پنجاب حکومت کا بڑا اقدام، دی پنجاب پرائس کنٹرول ایسینشیل کموڈیٹیز آرڈیننس جاری۔ پرائس کنٹرول کونسل قائم، کونسل اشیاء ضروریہ کی قیمتوں کا تعین کرے گی، ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائی کر سکے گی۔ وزیر صنعت پنجاب پرائس کنٹرول کونسل کے چیئرپرسن مقرر۔ ظفر بال میں 5 سالہ بچی کو زنجیروں میں جکڑنے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے واقعے کا نوٹس لے لیا۔ ڈی سی اور ڈی پی او ناروال کی متاثرہ بچی کے گھر آمد۔ اہل خانہ کے مطابق کمسن بچی کو کھیتوں میں جانے سے روکنے کے لیے زنجیروں سے باندھا گیا تھا۔ صوبائی حکومت کی غریب خاندان کو تعاون کی یقین دہانی۔ سابق کپتان محمد یوسف کو پاکستان انڈر 19 کرکٹ ٹیم کا ہیڈ کوچ مقرر کر دیا گیا۔ دسمبر میں متحدہ عرب امارات میں انڈر 19 ایشیا کپ اور جنوری میں سری لنکا میں ہونے والے انڈر 19 ورلڈ کپ کی ذمہ داریاں سپرد۔ اور ورلڈ کپ 2023 کا فیصلہ کن معرکہ کل ہوگا۔ احمد آباد کے نریندرا مودی اسٹیڈیم میں بھارت اور آسٹریلیا کی ٹیمیں دوپہر 1:30 بجے مد مقابل آئیں گی۔ آسٹریلیا 5 بار میگا ٹرافی جیت چکی ہے۔ بھارتی ٹیم 2 مرتبہ بڑے مارکے میں فتح اپنے نام کر چکی ہے۔ ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔